अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मिला टाइम्स में खुश आमदीद। मैं हूं आपके साथ शम्स तबरेज़ कासमी। इसराइल की फ़ौज ने एक मरतबा फिर फ़लस्तीनी मुसलमानों पर हमला किया है। मस्जिद अक़सा में नमाज अदा करने के लिए गए निहत्ते फ़लस्तीनियों को इसराइली फ़ौज ने गोलियों का निशाना बनाया, उन पर आंसू गैस के गोले दागे, लाठियाँ चार्ज की। यहाँ तक कि सजदे की हालत में भी मुसलमानों को मस्जिद में इसराइल की फ़ौज ने हमला किया है। इसराइली फ़ौज ने एक मरतबा फिर दहशतगर्दी की इंतहा कर दी है। पिछले साल रमज़ान के महीना में भी जुमा की नमाज अदा करने गए मुसलमानों को इसराइली फ़ौज ने दहशतगर्दी का निशाना बनाया था और इस साल भी दोबारा से इसराइली फ़ौज ने मुसलमानों पर हमला करना शुरू कर दिया है। जब से रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हुआ है तब से फ़लस्तीनियों को लगातार परेशान किया जा रहा है, फ़लस्तीनियों पर हमला किया जा रहा है। अब तक कुल 17 फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं, लेकिन आज फजर की नमाज के बाद इज़राइल की आर्मी ने तमाम हदों को पार कर दिया और नमाज के लिए मस्जिद अक़सा में मुसलमान इकट्ठा हुए थे। सुबह का वक्त था 5:30 बजे का, तब भी इसराइली फ़ौज आंसू गैस के गोले दागती है, वाटर कैनन का इस्तेमाल करती है। इसके अलावा इसराइली फ़ौज लाठी चार्ज करती है, फायरिंग भी कर देती है और मुसलमानों को मुंतशिर कर देती है। इस अफरा तफरी के आलम में 157 लोग शदीद ज़ख्मी हो गए, जिन्हें करीब के हस्पताल में पहुंचाया गया है। उसके अलावा 400 लोगों को इज़राइल की आर्मी ने गिरफ़्तार भी कर लिया है। इज़राइल की आर्मी ने क्यों हमला किया, क्यों वाटर कैनन और आंसू गैस का इस्तेमाल किया, क्यों फायरिंग की, अब तक इसकी कोई भी वजह सामने नहीं आ सकी है। कई सारी वीडियो सोशल मीडिया पर आई है। मिडिल ईस्ट आई ने भी अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि मस्जिद में एक जगह मुसलमान वाटर कैनन से बचने के लिए, आंसू गैस के गोले से बचने के लिए जगह छुपने की तलाश कर रहे हैं, इधर उधर भाग रहे हैं। एक और वीडियो वायरल हो रही है ट्विटर पर, सोशल मीडिया पर, जिसको मिडिल ईस्ट आई ने अपनी स्टोरी में जमा किया है कि इसराइल की आर्मी जुल्म की हदों को पार करते हुए नमाजियों को, मुसलमानों को ज़मीन पर सर के बल लेटने को कह रही है। उसके बाद उनको मारा जा रहा है, ज़मीन पर उनको लेटा करके पाँव उनके सर पर रखे जा रहे हैं, उनके गर्दन पर पाँव रखा जा रहा है। इज़राइल की आर्मी ने ह्यूमैनिटी की, इंसानियत की तमाम हदों को पार कर दिया है। और सवाल यही कि आखिर मस्जिद में नमाज पढ़ने से क्यों रोका जा रहा है। अब तक ये भी वजह सामने नहीं आ सकी है कि इज़राइल की फ़ौज ने आज क्यों हमला किया, क्यों मुसलमानों को फजर की नमाज पढ़ने से वहाँ हटा दिया, उन्हें मुंतशिर किया गया, इसकी कोई वजह सामने नहीं आई है। ख़ुद इज़राइली मीडिया में भी अब तक इसकी कोई वजाहत नहीं सामने आई है। कई मरतबा इज़राइल की तरफ से इस तरह के हमलों का दफ़ा करने के लिए कहा जाता है कि फ़लस्तीनियों ने इसराइली फ़ौज पर पत्थर फेंका, उसके जवाब में पथराव को रोकने के लिए या पथराव का दफ़ा करने के लिए या पथराव की वजह से इसराइली फ़ौज ने फ़लस्तीनियों पर फायरिंग की। लेकिन आज तो ये भी कोई वजह ख़ुद इज़राइल की मीडिया में भी अब तक नहीं बताई गई है। बताया जा रहा है, मिडिल ईस्ट के जानकारों का कहना है कि आज रमज़ानुल मुबारक का दूसरा जुमा था और बड़ी तादाद में मुसलमान फ़लस्तीन में मस्जिद अक़सा में जुमा की नमाज अदा करने के लिए आना चाह रहे थे। उस हुजूम को रोकने के लिए, उस भीड़ को रोकने के लिए आज सुबह यानी फ़जर की नमाज में ही उसने फायरिंग की, हमला किया था कि शाम तक माहौल ख़राब रहे और जुमा की नमाज अदा करने के लिए भी ज़्यादा लोग यहाँ न आए। चुनांचे जुमा की नमाज से पहले जो फ़जर की नमाज अदा करनी थी उसमें बड़ी तादाद में ख़ुद मुसलमान शरीक थे, लेकिन उन सब को मुंतशिर कर दिया गया, नमाज तक उन्हें पढ़ने नहीं दिया गया। कुछ लोगों को नमाज की हालत में पुलिस ने पिटाई की और यही वजह है कि जुमा की नमाज में उतने लोग नहीं आ सके जितना आना चाहिए था। लेकिन इसके बावजूद जो फ़लस्तीनी अखबारात थे उनकी वीडियोज़ आई है, उन्होंने लिखा है कि 50,000 से ज़्यादा फ़लस्तीनी मुसलमानों ने आज मस्जिद अक़सा में जुमा की नमाज अदा की। एक हुजूम था, मिला टाइम्स के यूट्यूब चैनल पर हमने वहाँ से बराह रास्त लाइव भी दिखाया था। उसके अलावा फ़लस्तीनी मुसलमानों ने जुमा की नमाज के बाद एहतजाज भी किया और इज़राइल मुर्दाबाद के नारे लगाए और उन्होंने कहा कि यहाँ नमाज पढ़ना हमारा बुनियादी हक़ है। इज़राइल ने यरूशलेम पर ज़बरदस्ती कब्ज़ा कर रखा हुआ है, उसे कोई हक़ नहीं हमें मारने का, हमें सताने का। इज़राइल को कब्ज़ा छोड़ देना चाहिए। दरअसल जो यरूशलेम का एरिया है भले ही वो इज़राइल के कब्ज़े में है, लेकिन मस्जिद अक़सा मुसलमानों का हक़ है और मस्जिद अक़सा उर्दून के ज़ेर निगरानी है, औक़ाफ़ के ज़ेर निगरानी है और वहाँ मुसलमान नमाज़ पढ़ते आए हैं, जिसको रोकने की कोशिश की जाती है। और इज़राइल यही चाहता है कि धीरे धीरे मुसलमान मस्जिद अक़सा में आना बंद कर दें। लेकिन ताज्जुब की बात यह है, या कह लीजिए कि इनकलाब इसे कह लीजिए, कि जब जब मस्जिद अक़सा के अहाते में मुसलमानों पर हमला होता है तब तब मुसलमानों की, फ़लस्तीनियों की तादाद वहाँ और बढ़ जाती है। इज़राइल जितनी कोशिश करता है कि मुसलमान मस्जिद अक़सा में डर और खौफ की वजह से नमाज़ पढ़ना बंद कर दें, आना कम कर दें, तब तब मुसलमानों की तादाद और ज़्यादा बढ़ जाती है। आज एक मिसाल है कि आज 15 अप्रैल को फ़जर की नमाज़ पर मुसलमानों में हमला हुआ, मुसलमानों को मुंतशिर करने की कोशिश की गई। मकसद यही था कि मुसलमान डर जाए, खौफ जाए
خوف زدہ ہو جائے اور جمعہ کی نماز میں بڑی تعداد میں نہ آئے، لیکن 50,000 سے زیادہ مسلمانوں نے وہاں نماز ادا کی، جس کی ویڈیو موجود ہے اور آپ دیکھ بھی سکتے ہیں اسکرین پر۔ پچھلے سال بھی یہی ہوا تھا۔ پچھلے سال یعنی اپریل 2021 میں نماز کے دوران اسرائیل کی آرمی نے مسلمانوں پر حملہ کیا، فائرنگ کی، واٹر کینن کا استعمال کیا اور تقریباً 13 فلسطینی مسلمان شہید ہو گئے۔ اس کے بعد حماس نے اسرائیل پر حملہ کیا اور اس طریقے سے حماس اور اسرائیل کے درمیان 10 دنوں تک جنگ چلتی رہی۔ پہلے 7 اپریل کو معاملہ ہوا تھا۔ اس کے بعد حماس نے فلسطینیوں سے کہا کہ نماز پڑھنا وہاں ہمارا بنیادی حق ہے۔ اسرائیل کی آرمی مسلمانوں کو نماز پڑھنے سے نہیں روک سکتی ہے، اور اسرائیل کی آرمی کی ہمت کیسے ہوئی کہ اس نے نماز کے دوران ہم پر حملہ کیا ہے، ہم اسے سبق سکھائیں گے، جواب دیں گے۔ چنانچہ حماس نے غزہ سے اسرائیل پر حملہ کرنا شروع کیا، پھر رد عمل میں اسرائیل نے حملہ کیا غزہ پر، اور اس طرح سے 10 دنوں تک جنگ چلتی رہی۔ 253 غزہ کے جو مسلمان ہیں وہ شہید ہوئے، جس میں تقریباً 40 سے زیادہ بچے بھی شامل تھے، لیکن حماس نے بھی بھرپور اسرائیل کو جواب دیا اور اسرائیل کے بھی 13 لوگ قتل ہوئے، مارے گئے۔ اسرائیل کا بھی بڑا نقصان ہوا، اسرائیل کے لوگوں میں خوف اور دہشت پھیل گئی، کیونکہ اب تک حماس کے حملے میں اسرائیل کا کبھی نقصان نہیں ہوا تھا، لیکن پچھلے سال پہلی مرتبہ نقصان ہوا، ان کے 2 بچے بھی مارے گئے۔ تو اس کی وجہ سے اسرائیلی شہریوں میں بھی عدم تحفظ کا احساس ہونے لگا کہ ہم بھی محفوظ نہیں ہیں، اور اسرائیل جیسا ملک جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کے پاس حفاظت کے تمام تر اقدامات موجود ہیں، فلسطین سے اس کا کوئی بگاڑ نہیں سکتا ہے، حماس اسے نقصان نہیں پہنچا سکتا ہے، ایران اور حزب اللہ سے اسے نقصان نہیں پہنچ سکتا ہے، ان لوگوں نے اسے نقصان پہنچا دیا۔ 13 لوگ اسرائیل کے شہری بھی مارے گئے، اس کے علاوہ فرینڈلی فائٹ میں بھی کئی سارے لوگ مارے گئے۔ تو ایک طرح سے حماس نے بھرپور جواب دیا تھا۔ 10 دنوں کے بعد جنگ بند ہوئی تھی اور دونوں فریق نے جنگ بند کر دیا تھا۔ اس سے پہلے بھی غزہ کے دوران یا حماس اور اسرائیل کے درمیان کئی ساری جنگیں ہو چکی ہیں۔ اس سال رمضان میں بھی حماس کے پولیٹیکل بیورو کے سربراہ اسماعیل ہانیہ نے قطر میں پریس بریفنگ کے دوران کہا کہ جیسے ہی رمضان شروع ہوا ہے، اسرائیل کی دہشت گردی، اسرائیل کا حملہ لگاتار جاری ہے اور اب تک کل 17 مسلمانوں کو شہید کیا جا چکا ہے، اور خود آج یعنی 15 اپریل کو جو کچھ ہوا اس میں 157 مسلمان فلسطینی زخمی ہوئے ہیں، 200 سے زائد کو فلسطین نے گرفتار کر لیا ہے، اور بھی کئی سارے کے معاملے پیش آئے ہیں۔ آج 1-2 کی موت بھی ہوئی ہے، جس کو آپ شہادت کہہ لیجئے۔ تو اس طرح کا معاملہ فلسطین میں ہے، اور فلسطین میں جب مسلمان بڑی تعداد میں نماز پڑھنے آتے ہیں مسجد اقصی میں، تب اسرائیل کی آرمی ان پر حملہ کر دیتی ہے۔ اسرائیل نہیں چاہتا ہے کہ بڑی تعداد میں مسلمان آئے، لیکن مسلمانوں کا عشق ہے مسجد اقصی سے، مسلمانوں کی محبت ہے جو انہیں وہاں جانے پر مجبور کر دیتی ہے، اور مسلمان وہاں جاتے ہیں، افطار کرتے ہیں، تمام نماز ادا کرتے ہیں، تراویح پڑھتے ہیں، فجر کی نماز میں بڑی تعداد میں شریک ہوتے ہیں، اور جمعہ کی نماز میں اور دور دراز کے علاقوں سے مسلمان وہاں اکٹھا ہوتے ہیں، کیونکہ مسجد اقصی مسلمانوں کا پہلا قبلہ اول ہے۔ مسجد اقصی کو سب سے پہلے حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ نے فتح کیا تھا، پھر اس کے بعد حضرت صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ نے فتح کیا تھا۔ یہ الگ بات ہے کہ جب خلافت عثمانیہ کا خاتمہ ہو گیا تو دوبارہ مسجد اقصی یعنی فلسطین پر یہودیوں کا قبضہ ہو گیا امریکہ اور برطانیہ کے سازش کی وجہ سے، اور اس وقت مسجد اقصی آزاد نہیں، لیکن اس کے باوجود عالمی قانون کے تحت اقوام متحدہ کے رول کے مطابق مسجد اقصی میں مسلمانوں کو نماز پڑھنے کی مکمل آزادی حاصل ہے، اور اسرائیل کی طرف سے اس آزادی کا وائلیشن کیا جاتا ہے، جس کو روکنا ضروری ہے۔ عالمی طاقتوں کو اس کے خلاف بولنا ضروری ہے، لیکن عموماً عالمی طاقت اس معاملے میں چپ رہتی ہے، بلکہ کئی سارے مسلم ممالک بھی خاموشی کا مظاہرہ کرتے ہیں۔ آج کے اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اس تعلق سے اگر آپ کے ذہن میں کچھ ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھے گا۔ پھر ملاقات ہوگی۔ اپنا خیال رکھیں۔ ملت ٹائمز کو سبھی جگہ فالو کیجیے۔ ہماری ویڈیوز دیکھنے کے لیے بے حد شکریہ۔ ملت ٹائمز کی خبریں پڑھنے، سننے اور دیکھنے کے لیے گوگل پلے اسٹور سے ایپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ یہاں آپ انگلی کی کلک میں پڑھ سکتے ہیں 4 زبانوں میں نیوز: اردو، ہندی، انگریزی، بنگلہ۔ آپ ایپ پر ملت ٹائمز کی ویڈیوز بھی دیکھ سکتے ہیں۔ اگر آپ یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ریڈ بٹن کو دبا کر چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں۔ فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو پیج کو لائک اور فالو ضرور کریں۔ ٹویٹر اور انسٹاگرام پر بھی ملت ٹائمز کو فالو کریں۔ ملت ٹائمز کی سٹوریز حاصل کرنے کے لیے ٹیلی گرام اور واٹس ایپ پر براہ راست ہمارے ساتھ جڑ سکتے ہیں۔ ہمارے کام سے آپ مطمئن ہیں تو اسے جاری رکھنے اور مضبوط بنانے کے لیے ہمیں سپورٹ کریں۔ اسکرین پر دکھ رہے اور ڈسکرپشن میں دیے گئے اکاؤنٹ نمبر پر ملت ٹائمز کو اپنی رقم بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کے علاقے کا کوئی معاملہ ہے، آپ کی مسائل کو میڈیا میں جگہ نہیں دی جا رہی ہے تو ہمیں ای میل کریں
या व्हाट्सएप पर मैसेज करें, हम उठाएंगे आपकी आवाज़। मिल्लत टाइम्स मतलब मजलूमों की आवाज़, नफरत के खिलाफ जंग, फर्जी खबरों से निजात। www.millattimes.com